तगड़ी सिफारिश या हुकाम बाला की नवाजिशात। एक सरकारी मुलाजिम 6 सेक्शन अफसरान की सीटों पर बरात जमान। महकमा माहौलियात और मौसमी तब्दीली में 17 ग्रेड के 6 सेक्शन अफसरान की सीटें खाली। 6 सीटों की जिम्मेदारी फील्ड अफसर सेफ गार्ड स्पेशलिस्ट केसपुर अब्दुल लतीफ़ संजरानी को निगरान दौर में पाबंदी के बावजूद डेपुटेशन पर तैनात किया गया। बात करेंगे आज़ाद नोड़ियों से, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, संसदीय ब्यूरोक्रेसी का एक अनोखा मामला है जिसमें तकड़ी सिफारिश है या जो बाला हुकाम है उनकी इन पर नवाजिशात है, क्योंकि एक सरकारी मुलाजिम सेक्शन अफसरान के सीटों पर विराजमान है। ये मामला महकमा माहौलियात मौसमी तब्दीली और साहिली तरक्की का, जिसमें 17 ग्रेड की 6 सेक्शन अफसरान की सीटें खाली है। उन 6 सीटों की जिम्मेदारी फील्ड अफसर सेफ गार्ड स्पेशलिस्ट के सुपुर्द कर दी गई है, जबकि अब्दुल लतीफ संजरानी महकमा माहौलियात में सेफ गार्ड स्पेशलिस्ट यानी फील्ड की पोस्ट पर तैनात है। उनको जो है सेफ गार्ड स्पेशलिस्ट अब्दुल लतीफ संजरानी को निगरान दौर में पाबंदी के बावजूद डिप्यूटेशन की बुनियाद पर महकमा जो है माहौलियात में इनको तैनात कर दिया गया 17 ग्रेड की पोस्ट पर, और जो निगरान दौर में इलेक्शन कमीशन की पाबंदी के बावजूद इनकी डिप्यूटेशन पर तैनाती की गई। 4 अक्टूबर 2023 को अब्दुल लतीफ संजरानी की खदमात महकमा माहौलियात को सुपुर्द कर दी गई, जबकि साबिक सेक्रेटरी माहौलियात आगा वासिफ अब्बास ने अब्दुल लतीफ संजरानी को सेक्शन अफसर माहौलियात तैनात किया। नवंबर 2023 को सेक्शन अफसर तैनात किया गया, जिसके बाद डेपुटेशन पर तैनात नामित कलेक्टर अफसर पर 6 और सेक्शन अफसरान की इजाफी पोस्ट है उन पर नवाजिश कर दी गई, जबकि इनका डेपुटेशन की मुद्दत है वो 4 अक्टूबर 2024 को खत्म हो चुकी है। लेकिन एक बार जायद अरसा गुजर जाने के बावजूद ये जो गैर कानूनी तौर पर तैनात डेपुटेशन पर अब्दुल लतीफ संजरानी इस महकमे पर राज करने लगा। लेकिन ये एसएनडी की पोस्ट है सेक्शन अफसरान की, इसको महकमा एसएनडी की तरफ से सेक्शन अफसर को तैनात करना होता है, लेकिन इनको जो है फील्ड अफसर को कैडर पोस्ट पर गैर कानूनी तरीके से तैनात किया गया, जो ताहाल इस ओहदे पर विराजमान है। लेकिन बाला हुकाम इस पूरे मामले पर मुकम्मल तौर पर खामोश दिखाई दे रहे हैं। जी आज़ाद नोड़ियो, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। वापस आते हैं ब्रेक। सिंध हाई कोर्ट में कायदाबाद के इलाके से लापता शहरी मोहम्मद उस्मान की बाजियाबी से मुतल्लिक दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने पुलिस रूल्स के मुताबिक रिकॉर्ड मुरतब ना करने पर पुलिस हुकाम पर बरहमी का इजहार किया। मज़ीद तफसीलात जानेंगे मुमताज़ जमाली से। जी मुमताज़, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। देखें जी, सिंध हाई कोर्ट कराची में जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच की रूबरू लापता अफराद की बाजियाबी से मुतल्लिक दायर दरख्वास्त की समाअत हुई थी, जिसमें अदालत ने जो है पुलिस रूल्स पर अमल दरामद ना करने पर तफ्तीशी अफसर पर बरहमी का इजहार किया है। अदालत ने पुलिस रूल्स के मुताबिक रिकॉर्ड मरतब ना करने पर यह बरहमी का इजहार किया है। जस्टिस सलाहुद्दीन पहवर ने रिमार्क्स दिए कि पुलिस रूल्स के मुताबिक लापता अफराद से लेकर जो डेड बॉडीज़ मिलती हैं तमाम का तमाम रिकॉर्ड थानों में मौजूद होना चाहिए, जबकि हर थाने में नामालूम अफराद की लाश बरामद से लेकर मिसिंग पर्सन तक का रजिस्टर जो है वो अलग अलग मौजूद होना चाहिए। जबकि अदालत जो तफ्तीशी अफसर हैं उनका ये मौक़िफ़ है कि पुलिस के पास मिसिंग पर्सनस और नामालूम डेड बॉडी का कोई रजिस्टर जो है मौजूद नहीं होता। अदालत ने उसे इस्तफसार किया कि पुलिस रूल्स के मुताबिक कितने रजिस्टर्ड हर थाने में मौजूद होने चाहिए रिकॉर्ड मुरतब के लिए, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि एक थाने में 25 रजिस्टर जो हैं वो मौजूद होने चाहिए, जिस पर अदालत ने उनसे इस्तफसार किया कि क्या हर थाने में 25-25 रजिस्टर मौजूद होते हैं, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि थानों में जो है हर 25 रजिस्टर मौजूद नहीं होते, अलबत्ता जो रिकॉर्ड है वो CPLC के पास मौजूद होता है। अदालत ने यह भी कहा कि अगर कोई गिरफ्तार होता है तो ये मालूमात कहाँ से ली जाती है, तो उनका कहना था तफ्तीश अफसर का कि तलाश ऐप के ज़रिए जो है वो रिकॉर्ड हासिल करते हैं, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि तलाश ऐप तो सिर्फ क्रिमिनल रिकॉर्ड जो है वो सामने आता है, बाकी का रिकॉर्ड सामने नहीं आता। तफ्तीश अफसर ने अदालत को बताया कि तलाश ऐप से सिर्फ बिल्कुल क्रिमिनल रिकॉर्ड ही सामने आता है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जो फलाही और खैराती इदारे हैं उनके पास तमाम रिकॉर्ड मौजूद है, लेकिन सरकारी जो इदारे हैं उनके पास नहीं है। लिहाजा जो उस्मान की बाज़ाबी से मुतल्लिक दरख्वास्त थी वो अदालत ने निपटा दी है और तफ्तीश अफसर को जुडिशल मैजिस्ट्रेट के रूबरू रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया है। जी, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की की अदालत में कत्ल खता और कत्ल बिल सबब के मुकदमे की समाअत। मुलजिम मोहम्मद सदीक अदालत में पेश। अदालत ने मुलजिम की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। तफसीलात बताएंगे जवाद आसिफ, बताइएगा।
جی بالکل، دیکھیں قتل خطا اور قتل بالسبب کا مقدمہ ہے جس کی سماعت ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شرقی کی عدالت میں ہوئی ہے۔ ملزم محمد صدیق جو ہے وہ عدالت میں پیش ہوا ہے۔ ملزم سیشن عدالت سے جو ہے وہ ضمانت پر باہر ہے۔ ملزم کی جانب سے دائر کردہ جو بریت کی درخواست تھی اس پر عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ درخواست میں یہی موقف اپنایا گیا تھا کہ اس پر بدنیتی سے اس پر غلط کیس میں اسے جو ہے وہ پھنسایا گیا ہے۔ آئندہ سماعت پر جو ہے وہ بریت کی درخواست پر جو ہے وہ محفوظ فیصلہ سنایا جائے گا، اور اس کے بعد عدالت نے جو ہے وہ سماعت 9 دسمبر تک ملتوی کر دی ہے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر ایس ایس پی کے ذریعے جو ہے وہ کیس پراپرٹی بھی جو ہے وہ طلب کر لی ہے، جبکہ عدالت نے ملزم کو بھی ہدایت کی ہے کہ وہ آئندہ سماعت پر بھی اپنی حاضری کو یقینی بنائے۔ ملزم کے خلاف جو ہے تھانہ زمان ٹاؤن میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ جی اب آپ کو بتائیں، بلدیاتی اداروں کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی۔ گلشن اقبال کے علاقے کالا بوٹ میں گٹر کے ڈھکن غائب، مین ہول کو کھلا چھوڑ دیا گیا۔ منتخب کونسلر نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ مزید جانیں گے ممتاز شگری سے، بتائیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت مین کالا بورڈ پر موجود ہوں جو کہ تقریباً نیپا سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے، اور یہاں کے جو رہائشی ہے انہیں طرح طرح کے مشکلات کا سامنا ہے۔ یہاں پہ جو گٹر لائن ہے خصوصاً اس کے ڈھکن یہاں سے غائب ہے۔ میرے ساتھ جو ہے یہاں کا جو کونسلر ہے عرفان، وہ میرے ساتھ موجود ہے، ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ بتائے گا کس طرح کے مشکلات کا سامنا ہے اور کب سے، اور آپ اتنے بے بس کیوں ہیں؟ آپ کے علاقے میں اتنے سارے مسائل ہیں، اس پہ آواز کیوں نہیں اٹھا رہے؟ اس کے لیے آواز ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے جہاں ہم نے اپنی آواز بلند نہیں کی ہو۔ ہم اس وقت بالکل بے بس ہیں۔ گلشن اقبال بلاک 11 کے لوگ آپ کے سامنے ایک پریشانی ہوتا ہم آپ کو بتائیں، یہ آپ کے برابر میں کراچی یونیورسٹی پہ پی آر ٹی کا کام چل رہا ہے۔ جب یہاں پہ کام چل رہا ہوتا ہے، یہ مین یونیورسٹی روڈ بند ہوتا ہے تو ٹریفک کا دباؤ سروس روڈ پہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے رنگ ڈکن ٹوٹ کا شکار ہوتا ہے، حتیٰ کہ پینے کے پانی کی لائن بھی ٹوٹ جاتی ہے۔ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہے، یہ ایک جو ہے مین ہول یہاں پہ ایک ڈنڈا آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے جو ہے ڈکن یہاں سے غائب ہے، اور یہاں کے جو بچے یہاں سے گزرتے ہیں یا بزرگ جو خواتین یہاں سے گزرتے ہیں انہیں جو کافی مشکلات کا سامنا ہے۔ ممکنہ طور پر کسی حادثے کا جو ہے سبب یہ بن سکتا ہے۔ ان کا مطالبہ ہے اللہ حکم سے، میئر کراچی سے جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بھائی میں شہر میں کراچی کے اندر جو ہے جتنے بھی مسائل ہیں اس کو حل کروں گا یہاں، لیکن اس علاقے میں یہاں جو گٹر کے ڈھکن جو ہے وہ غائب ہے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ ان کے مسائل جو یہاں پہ موجود ہیں ان کو حل کیے جائیں۔ جی 7 اسٹار مال کے باہر پارکنگ کا مافیا کا راج ہے۔ پارکنگ کے لیے منمانی قیمت وصول کی جانے لگی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پارکنگ مافیا کے پاس کے ایم سی کی پرچی نہیں ہوتی، رقم کا تعین بھی خود ہی کرتے ہیں، پیسے نہ دیے جائیں تو بدمعاشی کی جاتی ہے۔ اس وقت ہماری نمائندہ اقصیٰ شیخ وہاں پر موجود ہیں، تفصیلات ان سے جانتے ہیں، بتائیے گا۔ جی بالکل، شہر قائد میں دیگر مافیاز کی طرح پارکنگ مافیا نے بھی اپنے پنجے گاڑ لیے ہیں۔ ہم اس وقت موجود ہیں اسٹار سٹی مال کے سامنے، جہاں پر آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر سنگل پارکنگ نہیں بلکہ ڈبل پارکنگ کر دی گئی ہے، جو کہ غیر قانونی ہے۔ کمشنر کراچی نے احکامات دیے تھے کہ ڈبل پارکنگ شہر سے ختم کی جائے، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہاں پر ڈبل پارکنگ ہوئی ہوئی ہے اور بے ترتیب گاڑیاں کھڑی کی ہوئی ہیں، کچھ سیکوینس میں بھی نہیں ہے۔ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ ہمیں بتائے گا کہ اس پارکنگ کی وجہ سے آپ لوگوں کو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں آپ یقین کریں اس ٹائم غلط ٹائم آئی ہے۔ آپ اگر شام کے ٹائم آئے نا 5 بجے کے بعد تو آپ کو اندازہ ہوگا، ابھی آپ ڈبل کی بات کر رہی ہیں، ٹرپل اور چوبل بھی ہو جائے گی، وہاں بھی اور یہاں بھی۔ اس کے علاوہ 50 روپے دے کے کسٹمر اندر جائے گا۔ نارملی بائک کے حوالہ آیا تھے کوئی بھی، وہ بھی بیچارہ اگر پارسل لینے جا رہا تو 50 روپے پہ دے۔ اتنا رش ہو جاتا ہے یہاں پہ، اگر کوئی اللہ نہ کرے کسی کا کوئی مسئلہ ہو گیا، کوئی مریض ہے، کوئی بیمار ہو گیا نا، وہ تو سمجھ لیں یہی اس کا کام ہو جائے گا۔ دیکھیں کمشنر کراچی کو چاہیے خود آئیں، وزٹ کریں، یہاں کے دیکھیں، اور کچھ ایسے نمائندے اپنے کھڑے کریں، کچھ اہلکار ایسے کھڑے کریں جو اس پہ کنٹینیو نظر رکھیں، اور کم از کم 5 بجے کے بعد وہ آئیں اور اس کو دیکھیں۔ کوئی پرچی نہیں ہوتی، ایک چوک سے سائن اپ اور ایک کراس کا نشان ہوتا ہے، جس نے پیسے دیے وہ سائن، جس نے نہیں دیے وہ کراس، مطلب وہ واپسی آ کے دے گا۔ بالکل، شہری ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کا یہی کہنا تھا، انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ اس طریقے کی جو پارکنگ ہے، سنگل پارکنگ ہو گئی، ڈبل پارکنگ ہو گئی، اس کو ختم کیا جائے۔ کمشنر کراچی نے احکامات دیے ہیں تو شہریوں نے کمشنر کراچی سے بھی یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنے نمائندوں کو یہاں آ کر کھڑا کریں، تاکہ جس طریقے سے شہریوں کو یہاں پر دشواری کا سامنا ہوتا ہے وہ نہ ہو۔ یہاں پر پارکنگ کے 50 روپے ہیں، لیکن پرچی نہیں دی جا رہی۔ اگر پیسے نہ دیں تو یہاں پر جو پارکنگ مافیا ہے وہ شہریوں کے ساتھ آ کے بدمعاشی اور بدتمیزی بھی کرتے ہیں۔ جی بلیٹن میں آگے بڑھے اور اب آپ کو بتائیں، مصروف شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی برقرار رکھنے کے لیے کمشنر کراچی نے بڑا فیصلہ کر لیا۔
पार्किंग माफिया के खिलाफ जल्द क्रैकडाउन का आगाज होगा। इस वक्त शहर भर में 230 पार्किंग एरियाज मौजूद हैं। हमारे नुमाइंदे शुएब मुख्तार सदर टाउन की एक पार्किंग में मौजूद हैं। तफसीलात उनसे जानते हैं, बताइएगा। जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज़ कमिश्नर कराची सैयद हसन नकवी की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है, जिसमें ये फैसला किया गया है कि शहर भर से गैर कानूनी पार्किंग का खात्मा किया जाएगा और ख़ास तौर पर जो चार्ज पार्किंग डबल और ट्रिपल बनी है उन्हें भी जो है ख़त्म किया जाएगा। मैं इस वक्त मौजूद हूँ ज़िला जनूबी के सदर टाउन में और मेरे अकब में देखा जा सकता है कि मदीना मॉल के बाहर जो है किस तरह से डबल पार्किंग जो है बनी है। इस डबल पार्किंग के बाइस जो है ट्रैफिक की रवानी भी जो है मुतासिर होती है और शहरियों और ट्रैफिक पुलिस को भी शदीद मुश्किलात का सामना होता है। अगर बात की जाए कराची की तो इस वक्त कराची में 230 पार्किंग जो है वो मौजूद हैं। 130 चार्ज पार्किंग कराची की मसरूफ़ और अहम तरीन शाहराहों पर मौजूद हैं। गुज़िश्ता रोज़ के इजलास में ये भी फैसला किया गया है कि शहर से गैर कानूनी पार्किंग के खात्मे के लिए बल्दिया उज़्मा कराची और मुख्तलिफ टाउन्स की जो है मदद भी ली जाएगी और ख़ास तौर पर वो कॉन्ट्रैक्टर्स जो पार्किंग के ठेके हासिल करते हैं, अगर वो इसी तरीके से चार्ज पार्किंग डबल और ट्रिपल करवाएंगे और मसरूफ़ तरीन शाहराहों को जो है इसी तरह से जाम करेंगे तो उनके ख़िलाफ़ जो है कार्रवाई की जाएगी, उनके कॉन्ट्रैक्ट्स जो है वो मनसूख किए जाएंगे। कल जो कमिश्नर कराची की ज़ेर सदारत इजलास हुआ है उसमें बल्दिया उज़्मा कराची के डायरेक्टर डिप्टी डायरेक्टर्स भी जो है महकमा चार्ज पार्किंग के मौजूद थे और उनकी जानिब से ये फैसला किया गया है कि शहर भर से गैर कानूनी पार्किंग के खात्मे के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाए जाएंगे। जी दीगर खबरें इस ब्रेक तक। अब आपको बताएं, सिटी 21 की जानिब से तारीखी विरसे ग्लोब की अहमियत को उजागर करने पर इंतज़ामिया हरकत में आ गई। जिना टाउन ने माहिरीन की मदद से दुनिया के नक्शे को एक्सपो सेंटर के पास मुंतकिल करने का फैसला कर लिया। आपको अपडेट करें, सिटी 21 की जानिब से तारीखी विरसे ग्लोब की अहमियत को उजागर करने पर इंतज़ामिया हरकत में आ गई। जिना टाउन ने माहिरीन की मदद से दुनिया के नक्शे को एक्सपो सेंटर के पास मुंतकिल करने का फैसला कर लिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं एहसन अब्बासी से। जी एहसन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सिटी 21 की खबर पर जो नोटिस लेते हुए टाउन चेयरमैन जिना रिजवान अब्दुल समी ने जो है वो फैसला किया है कि अब इस अर्ज के शाहकार नमूने को जो है वो जो रेड लाइन BRT की जद में आके मसमार होने वाला था उसको महफूज किया जाएगा। इसको जो कराची की यादें हैं उसका दोबारा से जो है वो हिस्सा बनाया जाएगा। बताया जा रहा है कि माहिरीन की मदद से जो है इस ग्लोब को इस्लामिया कॉलेज के सामने से मुंतकिल किया जाएगा और एक्सपो सेंटर के पास जो तिकोना पार्क है वहाँ जो है वो इसको दोबारा से रखा जाएगा और इसके साथ साथ जो यहाँ फाउंटेन हुआ करते थे जो टूट फूट का शिकार हो गए, दोबारा से नए तर्ज पर जो है वो फव्वारे लगाए जाएंगे, फव्वारे भी चलाए जाएंगे। वो माजी 70-80 की दिहाई में जो जिस तरह से ये अपनी रौनकें बिखेरता था, दोबारा से इसकी रौनकें जो है वो बहाल की जाएंगी। फिर से शहरी आएंगे, तस्वीरें बनवाएंगे और ये ग्लोब और इसके अतराफ में मौजूद जो फव्वारे थे वो इस खूबसूरती को कराची शहर की चार चांद लगाएंगे। बाकायदा तौर पे पीर वाले रोज़ जो है वो टाउन चेयरमैन जिना रिजवान अब्दुल समी की जानिब से बाकायदा तौर पे जो है वो आगाही दी जाएगी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी जिसमें ऐलान किया जाएगा कि इसको किस तरीक़ेकार से जो है वो यहाँ से मुंतकिल किया जाएगा और दूसरी जगह पे लगाया जाएगा। जबकि कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की जानिब से, मेयर कराची की जानिब से जो मौक़िफ़ सामने आया था, जब सवाल किया गया था उनसे कि इस ग्लोब को जो है वो दोबारा से बहाल किया जाए, इसकी रोशनियों को, तो उस पर कह दिया गया था कि इसकी हालत दुरुस्त नहीं, खस्ता हाली के बायस जो है वो इसको किसी और मकाम पे जो है वो मुंतकिल नहीं किया जा सकता। लेकिन हमारी खबर पर रिजवान अब्दुल समी जिना टाउन के जो चेयरमैन है उन्होंने खुसूसी तवज्जो दी और माहिरीन के साथ जो है वो मुलाकातें की और इसमें माहिरीन का मशवरा हासिल किया और उसके बाद ये फैसला किया कि इस ग्लोब को जो है वो दोबारा से रौनकें बहाल करेगा और इसको यहाँ से मुंतकिल किया जाएगा। जी, और अब आपको बताएं, लांडी मेडिकल कॉम्प्लेक्स में KMC का सबसे बड़ा मुर्दा खाना तैयार कर लिया गया। जायज़ा लेने के लिए मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने हंगामी दौरा किया। बताया कि मुर्दा खाने में 58 मैयतें बैक वक्त रखने का इंतज़ाम है। मैयत के गुस्ल की सहूलियात भी जल्द मुहैया करेंगे। मज़ीद तफसीलात जानेंगे फ़रहान खान से, अपडेट कीजिएगा।
جی بالکل، اس وقت میں آپ کو لانڈی میڈیکل کمپلیکس سے رپورٹ کر رہا ہوں، جہاں پہ آپ سے کچھ دیر قبل میئر کراچی مرتضیٰ وہاب نے جو وہ دورہ بھی کیا ہے، اسپتال میں موجود سہولیات کا جو وہ جائزہ لیا ہے، ساتھ ہی ساتھ جو نیا جو مردہ خانہ یہاں پہ جو وہ بنایا گیا ہے اس کا بھی جو وہ میئر صاحب نے جائزہ لیا ہے۔ اس وقت ہمارا موجود ہے، ان سے بات کروں گا۔ بہت شکریہ میئر صاحب کے وقت کا۔ مجھے بتائیے گا کہ آج آپ نے جو وہ اس ہاسپٹل کا دورہ کیا ہے، یہاں پہ ہم نے دیکھا بہت سہولیات موجود تھیں، لیکن ان کو جو وہ ایگزیکیوٹ نہیں کیا رہا تھا۔ آپ نے خود بھی دیکھا اور مردہ خانہ بھی دیکھا، وہاں پہ 58 سے زائد جو وہ میتیں بیک وقت رکھنے کا جو انتظام کیا گیا ہے، کیا کہنا چاہیں؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے جب سے کراچی شہر کی کمان سنبھالی ہے تو ہم نئی چیزیں بھی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو پرانی ایگزسٹنگ کے ایم سی کے ایسٹس تھے ان کو بھی چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ اسپتال آج سے کوئی 3 سال پہلے ایفیکٹولی بند پڑا ہوا تھا۔ ہم نے 1122 کا ایک ایمرجنسی سینٹر سے اس کو سٹارٹ کیا، اور آج مجھے خوشی ہوتی ہے کہ نہ صرف وہ سینٹر اچھا چل رہا ہے، ہم نے گائنی وارڈ بھی سٹارٹ کر دیا ہے۔ اس کا او پی ڈی جو ہے تقریباً 500 ڈیلی پیشنٹس کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے، 20 روپے کی پرچی لی جاتی ہے انتظامیہ کی جانب سے۔ یہاں پر فیسلٹی تھی ایک سرد خانے کی، جو کہ بدقسمتی کے ساتھ بند پڑی ہوئی تھی، کسی نے اس کو چلانے کی کوشش نہیں کی۔ ہم نے اس کو بھی ایکٹیویٹ کر دیا ہے، 58 باڈیز جو ہیں اس کو ہم رکھ پائیں گے۔ یہاں پہ لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے، اس کو اوور کم کرنے کے لیے ہم نے گورنمنٹ آف سندھ سے بات کی ہے، اور میں بڑا شکر گزار ہوں اپنی سندھ حکومت کا کہ انہوں نے اس کو سولرائز کرنے کی بھی مجھے کمٹمنٹ کی ہے، اور مجھے بتایا گیا کہ انشاءاللہ دسمبر کے مہینے میں اس کو سولر پینلز کی انسٹالیشن کو بھی سٹارٹ کر دیں گے۔ تو ہمارا ایک کمٹمنٹ کراچی والوں سے یہ تھی، بلاول صاحب کی، کہ جو وسائل ہیں وہ شہر کی عوام کی امانت ہے، اور ان وسائل کو ہم انشاءاللہ شہر کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کریں گے، اور انشاءاللہ اس معاملے کے اوپر عمل پیرا ہے۔ میرے ساتھ نیولی الیکٹڈ وائس چیئرمین بھی اس علاقے کے، جس کو ابھی انتخابات میں ماشاءاللہ یہاں کی عوام نے الیکٹ کیا ہے۔ یہ ساری خدمات ہیں، یہ سارے کام ہیں جس کی وجہ سے لوگ اب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ میں پر امید ہوں کہ پبلک کی کوآپریشن سے، پبلک کی مدد سے ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان، عہدیدار اور جو الیکٹڈ نمائندے ہیں وہ انشاءاللہ ویزیبل ڈفرینس شہر کے اندر لانے میں کامیاب ہو پائیں گے۔ جی بالکل کامیاب ہو پائیں گے۔ میئر کراچی مرتضیٰ وہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جنہوں نے تفصیل بتایا کہ اس اسپتال کے اندر سہولیات تو موجود تھی، لیکن وہ یہاں پہ مکینوں کو جو فراہم نہیں کیا، لیکن اس کو جو وہ پیپلز پارٹی نے اس یہاں پہ خود جو وزٹ بھی کیا، اور انہوں نے یہاں موجود سہولیات کو جو وہ جلد از جلد فراہم کرنے کی جو وہ یقین دہانی بھی کرائی ہے۔ جی